बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, इससे पहली वीडियो में हमने इसमें मारफा और इसमें मारफा की इक़साम के बारे में पढ़ा। इस वीडियो में हम इसमें नकरा और इसमें नकरा की इक़साम के बारे में पढ़ेंगे। देखिए बच्चों, इसमें नकरा को इंग्लिश में कॉमन नाउन कहते हैं। इसमें नकरा वो इसम है जो किसी आम शख्स, चीज़ या जगह का नाम हो। इसमें नकरा वो इसम है जो किसी आम शख्स, चीज़ या जगह का नाम हो, जैसे आदमी, किताब, दरिया। इसमें नकरा की इक़साम 8 इक़साम हैं। नंबर 1 इसमें ज़ात, नंबर 2 इसमें मस्दर, नंबर 3 इसमें फ़ाइल, नंबर 4 इसमें मफ़ूल, नंबर 5 इसमें हालिया, नंबर 6 इसमें मुआवज़ा, नंबर 7 इसमें इस्तफ़हामिया, नंबर 8 इसमें सिफ़त। देखिए, सबसे पहले इसमें ज़ात किसे कहते हैं? इसमें ज़ात से मुराद वो इसम है जो दूसरी चीज़ों से अलग अपना वजूद या शनाख्त या हैसियत रखता हो। बच्चों, इसमें ज़ात उस इसम को कहते हैं जिसकी ख़ुद अपनी एक पहचान हो, अपना एक नाम हो, जिस नाम से वो पहचाना जाना जाए, जैसे सूरज, चाकू, ज़मीन, गधा। बच्चों, इसमें ज़ात की भी 5 इक़साम हैं। नंबर 1 इसमें तस्ग़ीर, नंबर 2 इसमें मुख़ब्बर, नंबर 3 इसमें ज़र्फ़, नंबर 4 इसमें आला, नंबर 5 इसमें सौत। बच्चों, इसमें ज़ात की कितनी इक़साम हैं? 5 इक़साम हैं। अब देखिए, सबसे पहले इसमें तस्ग़ीर से मुराद ऐसा इसम है जो छोटा होने की हालत को ज़ाहिर करे। बच्चों, तस्ग़ीर लफ्ज़ सग़ीरा से निकला है। सग़ीर का मतलब होता है छोटा। देखिए, किताब से किताबचा, ढोल से ढोलक, बाग से बगीचा। इसमें मुख़ब्बर से मुराद ऐसा इसम है जो बड़ा होने की हालत को ज़ाहिर करे, जैसे सवार से शहसवार, कार से शाहकार। बच्चों, मुख़ब्बर बोलते हैं बड़े को। आगे देखिए, इसमें ज़र्फ़ वो इसम जो वक्त या जगह को ज़ाहिर करे, इसमें ज़र्फ़ कहलाता है। वो इसम जो वक्त या जगह को ज़ाहिर करे, इसमें ज़र्फ़ कहलाता है, जैसे दिन रात, हफ्ता, चरागाह, सड़क वग़ैरह। बच्चों, इसमें ज़र्फ़ की भी 2 इक़साम होती हैं। नंबर 1 इसमें ज़र्फ़ ज़मां, नंबर 2 इसमें ज़र्फ़ मकां। देखिए, इसमें ज़र्फ़ ज़मां ऐसा इसम जो वक्त या ज़माने को ज़ाहिर करे, इसमें ज़र्फ़ ज़मां कहलाता है। ऐसा इसम जो वक्त या ज़माने को ज़ाहिर करे, इसमें ज़र्फ़ ज़मां कहलाता है, जैसे दिन रात, लम्हा, सदी वग़ैरह। आगे देखिए बच्चों, इसमें ज़र्फ़ मकां ऐसा इसम जो किसी मकाम या जगह को ज़ाहिर करता हो, इसमें ज़र्फ़ मकां कहलाता है, जैसे स्कूल, चिड़ियाघर, मस्जिद वग़ैरह। इसमें आला वो इसम जो किसी औज़ार या हथियार के मायने दे, इसमें आला कहलाता है, जैसे चाकू, बंदूक, कुल्हाड़ी वग़ैरह। बच्चों, इसमें ज़र्फ़ ज़मां, इसमें ज़र्फ़ मकां आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखिए, इसमें सौत वो इसम जो किसी न किसी आवाज़ की निशानदेही करे, इसमें सौत कहलाता है। वो इसम जो किसी न किसी आवाज़ की निशानदेही करे, इसमें सौत कहलाता है। ये आवाज़ इंसान, हैवान या किसी भी चीज़ की हो सकती है, जैसे टन टन घंटी की आवाज़ है, म्याऊं म्याऊं बिल्ली की आवाज़ है, धक धक दिल की धड़कन को कहते हैं। बच्चों, आपको ये पता चल गया होगा कि इसमें सौत किसे कहते हैं। किसी भी चीज़ की आवाज़ को इसमें सौत कहते हैं, जिसे सुनकर हमें ये मालूम हो जाए कि ये किस चीज़ की आवाज़ है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा।
آگے دیکھیے بچوں، اس میں مصدر سے مراد وہ اسم ہے جو مصدر سے بنا ہو اور جس میں مصدر کی حالت پائی جائے۔ اس میں مصدر سے مراد وہ اسم ہے جو مصدر سے بنا ہو اور جس میں مصدر کی حالت پائی جائے، جیسے کھیلنا سے کھیل یا کھلاڑی، مسکرانا سے مسکراہٹ وغیرہ۔ آگے نمبر 3 دیکھیے، اس میں فاعل وہ اسم جو کسی کام کرنے والے کے معنی دے، اس میں فاعل کہلاتا ہے۔ اس میں فاعل وہ اسم جو کسی کام کرنے والے کے معنی دے، اس میں فاعل کہلاتا ہے، جیسے دوڑنے والا، خدمت کرنے والا، حکومت کرنے والا۔ اس میں فاعل اسے کہتے ہیں جو کام کر رہا ہو، جو کام کر رہا ہو وہ فاعل کہلاتا ہے، جیسے دوڑنے والا جو دوڑ رہا ہے وہ کیا ہے؟ فاعل ہے۔ آگے دیکھیے، اس میں مفعول وہ اسم جس پر کوئی نہ کوئی کام ہو رہا ہو، اس میں مفعول کہلاتا ہے۔ وہ اسم جس پر کوئی نہ کوئی کام ہو رہا ہو، اس میں مفعول کہلاتا ہے، جیسے پکایا ہوا، سنایا ہوا۔ مطلب جس چیز پہ کام ہو رہی ہے، یہاں پہ پکایا ہوا مطلب کھانا پکایا ہوا ہے، تو کیا ہے؟ وہ مفعول ہے، اس پہ کام ہو رہا ہے۔ آگے دیکھیے، اس میں حالیہ کسی فاعل یا مفعول کی موجودہ حالت کو ظاہر کرنے والا اسم، اس میں حالیہ کہلاتا ہے۔ کسی فاعل یا مفعول کی موجودہ حالت کو ظاہر کرنے والا اسم، اس میں حالیہ کہلاتا ہے، جیسے روتا ہوا، سناتا ہوا، پکاتا ہوا۔ بچوں آگے دیکھیے، اس میں معاوضہ سے مراد وہ اسم ہے جو کسی کام کے معاوضے یعنی اجرت کے معنی دے، جیسے سلائی، بنوائی، رنگائی وغیرہ۔ بچوں اس میں معاوضہ اس اسم کو کہتے ہیں کہ جب آپ کوئی کام کرتے ہیں تو اس کے بدلے میں آپ کو اس کی اجرت دی جاتی ہے۔ اس میں استفہامیہ سے مراد وہ اسم ہے جو کوئی نہ کوئی سوال پوچھنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جیسے کہاں، کیوں، کدھر، کب۔ بچوں اس میں استفہامیہ کسے کہتے ہیں؟ جس میں کوئی نہ کوئی سوال پوچھا جائے۔ آگے دیکھیے، اس میں صفت وہ اسم جو کسی کی اچھائی یا برائی کو ظاہر کرتا ہو، اس میں صفت کہلاتا ہے، جیسے خوبصورت، ذہین، نادان، مشہور۔ اس میں صفت کسے کہتے ہیں؟ جس میں کسی کی اچھائی یا برائی ظاہر ہو رہی ہو۔ آگے دیکھیے، اس میں صفت کی مدرجہ ذیل اقسام ہیں۔ نمبر 1 صفت ذاتی، نمبر 2 صفت نسبتی، نمبر 3 صفت عددی، نمبر 4 صفت مقداری۔ نمبر 1 دیکھیے، صفت ذاتی سے مراد ہے کسی کی ذاتی صفت بیان کرنا۔ صفت ذاتی سے کیا مراد ہے؟ کسی کی ذاتی صفت یا خوبی بیان کرنا، جیسے نیک، سادہ، محنتی۔ آگے دیکھیے بچوں، صفت نسبتی سے مراد وہ صفت ہے جو کسی موصوف کی نسبت یا تعلق کسی دوسرے شخص یا چیز یا مقام سے ظاہر کرے۔ صفت نسبتی سے مراد ہے وہ صفت جو کسی موصوف کی نسبت یا تعلق کسی دوسرے شخص یا چیز یا مقام سے ظاہر کرے، جیسے پاکستانی لوگ۔ اس میں لوگوں کا تعلق پاکستان سے ظاہر کیا گیا ہے۔ نمبر 3 دیکھیے، صفت عددی اسم کی تعداد یا گنتی ظاہر کرتی ہے۔ صفت عددی اسم کی تعداد یا گنتی ظاہر کرتی ہے، جیسے 5، 3، کچھ، دوسری۔ آگے دیکھیے بچوں، نمبر 4 ہے صفت مقداری۔ صفت مقداری اسم کی مقدار ظاہر کرتی ہے۔ صفت مقداری اسم کی مقدار ظاہر کرتی ہے، جیسے کچھ، کافی، تھوڑا سا، جتنا۔ کچھ، کافی، تھوڑا سا، جتنا۔ بچوں امید ہے آج آپ کو آج کا ٹاپک سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ آپ سے ملیں گے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔